अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, यू वाचिंग पावर शो विद मलिया हाशमी ऑन माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे आज की टॉप स्टोरीज पे। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब तो जेल में भी जाकर नहीं टूटे। आज 34 दिन हो गए, लेकिन उनको तोड़ने की कोशिश करने वाले अब यूं टूट फूट का शिकार हैं कि वो फजलुर रहमान जो रिजीम चेंज के फौरन बाद बड़ा सीना चौड़ा करके फख्र से कहते थे कि हाँ, हमने निकाल बाहर किया इमरान खान को, हमने न्याजी को उसकी हुकूमत का तख्ता उलट कर निकाल बाहर किया। और आज अल्लाह की शान वो फजलुर रहमान मस्कीन सी शक्ल बनाकर टीवी पर आपको ये कहते हुए नजर आते हैं कि हमारा इससे कोई लेना देना नहीं था। रिजीम चेंज का सारा आइडिया पीपल्स पार्टी का था। हम शुरू से अदम एतमाद लाने के खिलाफ थे कि इमरान खान के खिलाफ ये ना लाओ। और अब तो ये भी बताया जा रहा है कि फजलुर रहमान साहब तो इमरान खान को जेल में भी रखने के हामी नहीं। वो इसलिए अब याद आ रहा है क्योंकि अब इन्हें ये खतरा पड़ गया है कि सुप्रीम कोर्ट अगर नैब अमेंडमेंट, जो नैब रूल्स में अमेंडमेंट्स की गई, जो तरामीम की गई थी खुद को बचाने के लिए, जो 1100 अरब रुपए के करप्शन केसेस पीडीएम ने खुद ही खुद को अपने मुआफ़ करने के लिए ये कानून साजियाँ की थी, उस पर अदालत चूंकि अब फैसला महफूज कर चुकी है। और अगर वो महफूज फैसला इनके खिलाफ आ गया और वो किस्से, वो सारी करप्शन की कहानियाँ दोबारा खुल गई, वो केसेस दोबारा से ज़िंदा हो गए, तो इन लोगों को पता है कि बहुत मार पड़ेगी कानूनी एतबार से। और शायद इनकी अगली सारी ज़िंदगियाँ जितनी भी अब बाकी बच गई हैं वो जेल की चक्की पीसते हुए गुजरेंगी अगर मेरिट पर फैसला हो गया और कानून के मुताबिक इनकी जो गड़बड़ थी उस पर सजा दी जाए। तो इसलिए अब इमरान खान की हमदर्दी के बुखार चढ़ रहे हैं, जबकि इमरान खान जेल में एक्सरसाइज मशीन मंगवाने की उन्होंने फरमाइश की है अपने वकला से कि मेरे लिए मेरी एक्सरसाइज मशीन अगली दफ़ा आप लेकर आए। यानी वो नफ्सियाती तौर पर बिल्कुल तैयार है, इमरान खान आसाबी तौर पर बिल्कुल तैयार हैं कि मैं आखिरी हद तक इनका मुकाबला करूंगा। क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा मुझे गली सड़ी गंदी जेल में फेंक दी है जहाँ पे बारिश हो तो टप टप पानी बरसता रहता है सारा वक्त, टिप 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 रिश्ती वो जो छत है और मक्खियाँ हैं, गंदगी है, गलाजत है। लेकिन मैं इनकी जितने भी हथकंडे हैं उन सबको पूरी तरह से उनका मुकाबला करते हुए इनको हराऊंगा। तो वो जेल जाने से पहले भी ये बात करते थे और जब उनको फेंक दिया गया जेल में और अल्लाह की शान के तोशा खाना 10 अरब रुपए से ज़्यादा पीडीएम हुकूमत ने जो माशाल्लाह से नवाजा मीडिया को, और आप बहुत गर्दान सुनते थे तोशा खाना घड़ी चोर, तोशा खाना चोर। वो अल्लाह की शान के कानून की अदालत में हर इल्ज़ाम गलत साबित हुआ और इमरान खान सच्चे साबित हो गए। अब जेल से ना निकालें साइफर और उसके बाद लामतनाही के जो सिलसिला है 200 केसेस का उसमें लटकाई रखें तो और बात है, लेकिन मौर्रख ये लिखेगा कि इमरान खान को नाहक जेल की सलाखों के पीछे फेंका गया और वो जेल में था, सच्चा साबित हुआ और दूसरे केस में उसको उलझा दिया गया। सो नाज़रीन, आज बहुत ही अहम दिन है। सदर पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहब की बहैसियत प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आज आखिरी दिन है, उनकी जो आइनी मुकर्ररा मुद्दत है उनकी पोजीशन की वो आज ख़त्म हो रही है। लेकिन चूंकि इलेक्ट्रल कॉलेज अभी कंप्लीट नहीं, कौमी असम्बली भी डिसॉल्व हो चुकी है, सूबाई असम्बलियाँ भी तहलील हो चुकी हैं, लिहाजा अभी ऑब्वियसली वो कैरी ऑन करेंगे इसी पोजीशन पर। लेकिन आइनी तौर पर आज उनकी मुद्दत का इख्तिताम हो रहा है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब भी बहैसियत सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, उनका अगला हफ्ता आखिरी हफ्ता है और अब ये सदर पाकिस्तान इस आखिरी दिन में और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब भी इस आखिरी ओवर में, ये दोनों क्या क्या करते हैं, खामोशी से टुक टुक करके ही ये ओवर्स गुजार देते हैं अपनी आखिरी, या फिर ये कोई जाते जाते अवाम के हक में चौके छक्के लगाते हैं, ये देखना बाकी है। एक बहुत बड़ा जी एक स्कैम सामने आया है, एक बहुत बड़ा स्कैंडल जो कि पकड़ा गया। पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार रऊफ़ लासरा साहब ने अपने प्रोग्राम में इसको अनपैक किया। शुगर माफिया का बहुत नाम सुनते हैं, लेकिन अक्सर आपको इनके बड़े हमदर्द भी मिलते हैं जो कि मीडिया पे बैठ के बताते हैं कि नहीं नहीं, इतना भी गलत नहीं किया, जितनी इनकी लेदे होती है, जितनी इनको अवाम बुरा भला कहती है, इन्होंने किया ही क्या है। सो किया ये है कि निगरान पंजाब हुकूमत के जो सेक्रेटरी फूड थे, सेक्रेटरी खुराक जनाब जमान वट्टू साहब, उन्होंने रऊफ़ लासरा साहब के प्रोग्राम में आके ज़रा एक्सप्लेन किया कि किस तरह से चीनी की कीमत में इजाफा किया गया, कैसे 2 नंबरी की गई, ज़ख़ीरा अंदोज़ी की गई। और जब जब इस माफिया पर हाथ डाला जाता है तो लाहौर हाई कोर्ट के एक मखसूस जज साहब हैं जिनके पास ये मामला जाता है और 12 के 12 केसेस जो लगे उनमें हर बार
इन शुगर मिल्स मालिकान को ही रिलीफ दिया गया जज साहब की जानिब से, अवाम के हक में फैसला नहीं किया गया। ज़ाहिर है शुगर मिल्स माफिया जो है, जिसको मैं मालिकान भी नहीं माफिया इसलिए कहती हूँ कि 18% इनको टैक्स अदा करना है, सेल्स टैक्स कानून के मुताबिक पर केजी। जितनी भी ये चीनी प्रोड्यूस करते हैं उसका हर किलो पे इनको 18 रुपये कानून के मुताबिक टैक्स अदा करना है, लेकिन ये उस टैक्स को इनकी अक्सरियत अदा नहीं करती। अरबों रुपए की टैक्स चोरी होती है और फिर आप देखें जिस तरह से ये ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके कीमत चढ़ाई जाती है और मशवरे दिए जाते हैं अवाम को कि आप ना चीनी इस्तेमाल कीजिए, क्या ज़रूरत है चीनी इस्तेमाल करने की, चीनी के ये हेल्थ हैज़र्ड्स हैं, ये इसके नुकसानात हैं, आप चीनी के बगैर भी बड़ा अच्छा रह सकते हैं। वही बात है कि जब कहा गया कि अवाम रोटी नहीं अफोर्ड कर पा रही तो फरमाया गया कि अवाम केक खा लिया करे, अगर रोटी नहीं अफोर्ड कर सकती तो केक खा लिया करे। ये यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का एक बड़ा मशहूर जुमला हुआ था जो भी अनवारुल्लाह काकड़ साहब ने भी कहा और उस पर बड़ी इनकी अवाम की तरफ से ज़ाहिर है बड़ा सख्त रिएक्शन आया और आना चाहिए भी था। जब कहा गया कि लोग मुल्क छोड़कर जा रहे हैं हालात से परेशान होकर, तो कहा गया जाएं। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने भी पीपल्स पार्टी दौर में कहा था कि हु स्टॉपिंग देम, उनको रोक कौन रहा है, जो जाना चाहता है वो जाए। इसी तरह अनवारुल्लाह काकड़ साहब ने भी बात की जो कि बड़ी इनसेंसिटिव बात थी और इस पर ऑब्वियसली बड़ा एक रिएक्शन आया कि ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, क्यों जाएं लोग, ये ब्रेन ड्रेन रोकना चाहिए। हमें पाकिस्तान की नौजवान नस्ल को अपॉर्चुनिटीज़ देनी चाहिए हुकूमत को, ना कि वो ये इनसेंसिटिव होके कह दे कि भाई जाती है तो जाए, हमें क्या फ़र्क पड़ता है। उसके बाद जी ये जो शुगर मिल्स का जो किस्सा खुला तो ज़मान भट्टू साहब के साथ नाज़रीन हुआ ये कि जब उन्होंने बताया कि कोई लगभग 56 अरब रुपए तक ही इन्होंने खुर्द-बुर्द की है, गड़बड़ की है, अपनी जेबें भरी हैं और अवाम बेचारी जो है वो 100 रुपये किलो जो चीनी थी वो 200 के करीब पहुंच गई है। और ये सारे का सारा किया धरा इस शुगर मिल्स मालिकान का जो कार्टेल है उसका है। और जब इन पे हाथ डलता है ये फौरी तौर पे पहुंच जाते हैं लाहौर हाई कोर्ट रिलीफ लेने के लिए और वहाँ से स्टे मिल जाता है, जिसकी वजह से हमारे हाथ बंधे होते हैं, हुकूमत कुछ कर नहीं सकती और हम बड़े बेबस हैं। तो ये सारी स्टोरी अनपैक करने की देर थी। ये माफिया इधर वो माफिया एक्सपोज हुआ जिसमें शरीफ खानदान भी शामिल है, जरदारी खानदान भी शामिल है और बड़े बड़े सियासतदान, मतलब 70% से ज़्यादा ये शुगर मिल्स मालिकान जो हैं ये सारे सियासतदान हैं जो बारी बारी आके यू स्क्रैच माई बैक आई स्क्रैच योर्स के मस्ताक आके खूब दोनों हाथों से पाकिस्तान के कौमी ख़जाने की तबीयत साफ़ करके जाते हैं और फिर अगली दफ़ा मासूम बन के वही वादे करके अवाम को बेवकूफ़ बना के इक़्तिदार में आ जाते हैं। तो ज़मान भट्टू साहब ने बतौर सेक्रेटरी खुराक चूँकि ये सच बोलने की और इनको एक्सपोज करने की जुर्रत की, लिहाजा उनको तो दूध में से मक्खी की तरह निकाल कर फेंक दिया गया है, उनको उनके ओहदे से बरतरफ कर दिया गया है, ओहदे से हटा दिया गया है और इल्ज़ाम ये आयद किया गया है कि इन्होंने रिप्यूटेबल अच्छे हाई एस्टीम्ड जो बिजनेसमैन हैं उनकी इज्जत नफ्स को नुकसान पहुंचाया है। टेलन न्यूज़ पे जो उन्होंने इंटरव्यू दिया है रऊफ क्लासरा साहब को, यानी शुगर मिल्स मालिकान की इज्जत है लेकिन अवाम की कोई इज्जत नहीं, अवाम के कोई हुकूक नहीं है। ये भी पाकिस्तान में ही हो सकता है, वैसे कमाल है। दूसरा ये कि इमरान खान को तोड़ना था, जेल में फेंकना था, 34 दिन हो गए, वो तो नहीं टूटे, लेकिन अल्लाह की शान शहबाज शरीफ साहब इक़्तिदार से निकलते ही बीमार हो गए हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने बताया है कि कल वो जियो न्यूज़ पे गुफ्तगू फरमा रहे थे रात को कि शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान तभी अब वापस आएंगे जब वो पूरी तरह से ठीक होंगे, जब उनका इलाज मुकम्मल हो जाएगा। हम भी हैरान थे कि ये 16 माह का वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया है शहबाज शरीफ ने माशाल्लाह, एक साथ एक ही गो में इतना तंदुरुस्त रहने का माशाल्लाह, ना कोई कमर दर्द ना कोई तकलीफ़। उधर नैब की पेशियाँ होती थी तो वी क्लियरली रिमेंबर कि शहबाज शरीफ जो हैं वो बाकायदा एम्बुलेंस में लेट लेट के जाया करते थे और अपनी जो पेशियाँ थीं उन पे यानी बड़ी आवाम की दिल पसीज जाएँ ऐसी ऐसी तस्वीरें सामने आती थीं। लेकिन अब वही शहबाज शरीफ जो बड़े माशाल्लाह ठीक ठाक थे, जब तक शेरवानी पहन रखी थी, वज़ीर आज़म थे वो, तब तक कोई मसला नहीं हुआ। लेकिन अब चूंकि कुर्सी चली गई है तो अब तबीयत भी ख़राब हो गई है, वापस अपने आबाई वतन वो लंदन पहुँच गए, बरतानिया पहुँच गए हैं और अब वो लंदन से तभी आएंगे जब वो पूरी तरह से ठीक होंगे। ये कहना था राना सनाउल्लाह का। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो फजल रहमान जो कल तक क्रेडिट लेते थे इस बात पे कि हमने इमरान खान की हुकूमत गिराई और तख्ता उल्टा, वो आज ये क्यों कहते हैं कि आज हम अपने हलकों में नहीं जा सकते, इन हालात में हम जा ही नहीं सकते और हमारा कोई लेना देना नहीं है इस रजीम चेंज के साथ और ये पीपल्स पार्टी ने सब कुछ किया है। जबकि दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी अब चूँकि समझ चुकी है कि करप्शन कहानियाँ जो खुलने लगी हैं, पहले जो कभी हाथ नहीं डाला था पीपल्स पार्टी पे,
اب ذرا سندھ کی کرپشن پہ جس طرح آپ نے دیکھا چیف نے بھی جو بات کی، آرمی چیف نے برملا کہا کہ اسمگلنگ کو روکنا ہے اور یہ جو گڑبڑ ہو رہی ہے سندھ میں اس کو بھی کنٹرول کرنا ہے. اسپیسیفکلی جو سندھ کا نام لیا تو زرداری صاحب کے بھی اینٹینے کھڑے ہو گئے کہ بھائی یہ تو معاملہ گڑبڑ ہے. تو ابھی ہم سنتے ہیں کہ یہ ٹرک پکڑ لیا، وہ کرپشن پکڑ لی، یہ فلاں جگہ چھاپا مار لیا. اصل چور اور ڈاکو تو کوئی برطانیہ بھاگ گیا اور کوئی دبئی بھاگ گیا ہے، ان کو پکڑ نہیں رہے. جو اصل پکڑنے والے لوگ ہیں جن کو آپ پکڑیں تو وہ پورے ملک کا اگلا پچھلا سارا قرضہ بھی ادا کر دیں اور بلکہ دوسرے ممالک پاکستان سے قرضے لینے کے لیے لائن میں کھڑے ہو جائیں، لائن میں لگ جائیں. یہ کوئی اوور ایسٹیمیٹڈ بات نہیں ہے، یہ حقیقت ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو پچھلے 75-76 سالوں میں جو ظلم ہوا ہے اس کا کون ذمہ دار ہے؟ وہ یہی لوگ ذمہ دار ہیں جو بار بار آتے ہیں. یہ محسن نقوی بھی میں کہتی ہوں آفرین ہے کہ جب بات کی جاتی ہے عوام کو ریلیف دینے کی تو اس وقت انوار اللہ کاکڑ صاحب ہوں اور ظاہر ان کو جو بریفنگز ملتی ہیں وفاقی حکومت کی جانب سے جو سیکرٹریز وغیرہ وہ بتاتے ہیں کہ سر آپ تو چونکہ نگران وزیر اعظم ہیں تو دیر از اونلی سو مچ دیٹ یو کین ڈو. آپ اتنا ریلیف نہیں دے سکتے، اتنے وعدے نہ کریں اوور آپٹیمسٹک قسم کے کہ جو آپ پورے نہ کر سکیں. لیکن وہیں دوسری طرف یہ بھول جاتے ہیں کہ قانون میں بڑا واضح طور پر لکھا ہے کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ 60 دن کے لیے آتا ہے، جو صرف 90 دن اس صورت میں ہو سکتا ہے اگر پہلے سے اسمبلی ڈیزالو کر دی جائے، جو کہ صوبائی سطح پہ اور وفاقی سطح پہ ہوا پنجاب میں، کے پی میں اور وفاق میں. تو اس میں آپ ٹرانسفرز اور پوسٹنگز بھی نہیں کر سکتے، آپ تبادلے بھی نہیں کر سکتے، یہ بھی نہیں آپ کر سکتے. یہ جو ڈسمس کیا ہے نا ان کو زمان بھٹو کو صرف اس لیے کہ انہوں نے ایکسپوز کر دیا سیکرٹری خوراک نے شوگر ملز مافیا کا جو تماشا لگا ہوا ہے اس ملک میں. یعنی جس مافیا پہ ہاتھ ڈالو وہ کہتا ہے کہ آپ نے ہماری سینکٹیٹی پہ حملہ کر دیا، ہماری جو اسٹیم تھی اس پہ حملہ کر دیے. تو عوام کی اسٹیم کا کیس کس نے لڑنا ہے؟ یہ تو سیاست دانوں کو لڑنا چاہیے، وہ الٹا اپنی جیبیں گرم کرنے میں جو ہے وہ مصروف ہیں. سو اب اصل جو ان کو ناظرین آخر میں آئیں گے، آج جمعہ ہے اور جو اب اصل خطرہ پڑا ہوا ہے ماضی کے حکمرانوں کو، جو اب فضل الرحمان آ کے فرما رہے ہیں کہ دوست ممالک تو مدد کرنا چاہتے ہیں پاکستان کی لیکن وہ ابھی اس لیے مدد نہیں کر رہے کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ وہی پرانی حکومت آئے گی تو ہم مدد کریں گے. یعنی ان کی مراد پی ڈی ایم حکومت ہے. لیکن ویسے فضل الرحمان صاحب چیک کر لیں، ہو سکتا ہے کہ وہ عمران خان کی بات کر رہے ہوں کہ وہ ایک ایماندار بندہ تھا، وہ آئے تو ہم مدد کریں. جسٹ سیئنگ، آپ چیک کر لیں. اس کے بعد ناظرین جو معاملہ اب پھنس گیا ہے ان کے دماغوں میں کہ اب ہمارا احتساب جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ الٹی گنتی شروع ہو جائے فور ونس ہمارا احتساب. وہ یہ ہے کہ آج جمعے کے روز جو فیصلہ آ گیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے آڈیو لیکس کمیشن کے حوالے سے، آپ کو یاد ہوگا بڑا تماشا لگا. اس کی ساس نے یہ کہا تو مظاہر نقوی صاحب جو جج صاحب ہیں سپریم کورٹ کے، ان کی عزت نفس پہ حملے، ان پہ گھٹیا ترین الزامات پچھلی حکومت لگاتی رہی. وہ سب کچھ صرف اس لیے تھا کہ کسی طرح سے اپنی مرضی چلا سکیں کیونکہ انہوں نے پریشرائز کرنا تھا چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب کو، جس میں بہت حد تک کہ بائی دا وے کامیاب بھی ہو گئے. یہ جو انہوں نے پورا قصہ کھولا جسٹس قاضی فائز صاحب کی سربراہی میں، ماشاءاللہ بینچ کیا بنایا ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو بھی لوپ میں لیا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ، اور چیف جج کوئٹہ کو بھی لے لیا. لیکن چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان جو کہ ہائیسٹ پوزیشن ہے اس کو لوپ میں لینے کی زحمت ہی نہیں کی اور اپنی مرضی سے وہ آپ دیکھتے تھے نا رانا ثناء اللہ بھی جس طرح کی پریس کانفرنسز کرتے تھے کہ جی 7-8 سے فیصلہ آ گیا ہے، 5-7 سے فیصلہ آ گیا ہے. یہ متنازع بنانے کی جو عدلیہ کو کوششیں تھیں، یہی وجہ ہے کہ 14 مئی کی تاریخ تو دے دی پنجاب الیکشن کے لیے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے، لیکن اس کو سپریم کورٹ نے اتنا اگریسیولی پرسو نہیں کیا جو وہ آئینی طور پر اتنے طاقتور تھے کہ وہ کر سکتے تھے کیونکہ پریشر بہت زیادہ تھا. خیر وہ جو آڈیو لیکس کمیشن کا معاملہ تھا اس میں چونکہ آبویسلی سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی گو ہیڈ نہیں شامل تھی، ان کی مرضی نہیں لی گئی تھی، اجازت نہیں لی گئی تھی کیونکہ عمران خان دور میں آپ کو یاد ہوگا جب جسٹس قاضی فائز صاحب کا کیس جو ہے وہ بڑا لمبا چوڑا چلا، جس کو بعد ازاں خان صاحب نے کہا کہ یہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا، یہ ایم ہی چلتا رہا، میرا تو اس میں کوئی نہیں، مجھے تو فروغ نسیم جو بتاتا تھا لاء منسٹر میں تو وہ بات ہی کرتا تھا، مجھے تو جو میری منسٹریز بریف کر رہی تھیں مجھے تو وہی پتہ تھا. لیکن بہرحال وہ بعد میں پتہ چلا کہ قاضی فائز صاحب سے کون سکور سیٹل کرنے کی کوشش کر رہا تھا. بہرحال کسی سے بھی منی ٹریل مانگی جائے تو یہ غلط بات نہیں ہے، سب کو دینی چاہیے،
لیکن کل تک جو قاضی فائز صاحب سے منی ٹریل مانگ رہے تھے، آج اگر ان سے مانگی جائے تو وہ بھی ایک طرح کی توہین ہو جاتی ہے. کوئی بھی اپنی منی ٹریل جو ہے وہ دینا نہیں پسند کرتا، سوائے عمران خان کے، جس نے 40 سال کی ایک ایک چیز اپنی منی ٹریل میں شو کی، جس پہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 2018 کے انتخابات سے دور پہلے عمران خان کو صادق اور امین کا لقب دیا. لیکن اللہ کی شان، جس نے 40 سال کی اپنی منی ٹریل دی، ایک ایک ثبوت دکھا دیا کہ کہاں سے کیا خریدا، کیا بیچا، کیا کیا، کہاں سے کیا کمایا اور کیا کیا ٹیکس ادا کیا، آج وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے اس کو پھینکے ہوئے 34 دن ہو گئے ہیں. جبکہ جو حساب کتاب نہیں دیتے وہ سب آزاد پھر رہے ہیں. کوئی لنڈن ہے، کوئی دبئی ہے، کوئی کہیں ہے، کوئی پیرس ہے، کوئی کہیں سیریں کر رہا ہے. یہ اس ملک کے حالات ہیں، اور ان حالات کے ذمہ دار بھی یہی کرپٹ عناصر ہیں جن کی وجہ سے عوام پستی ہے. سو آج جناب اب وہ جو قاضی فائز صاحب کا جو کیس تھا، اس میں چونکہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا تھا کہ آپ نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی گو ہیڈ کے بغیر آپ نہیں بنائیں گے کمیشن، لیکن وہ ان کی مرضی کے بغیر بنایا گیا تھا. تو ان گراؤنڈز پر بھی، اور دوسرا یہ کہ عدلیہ کی آزادی پہ حملہ قرار دیا جو حکومت کی جانب سے، گزشتہ حکومت جو پی ڈی ایم کی تھی، انہوں نے جو اعتراضات عائد کیے تھے اس بینچ پہ، تو ان اعتراضات کو اڑا دیا ہے آج سپریم کورٹ نے. اور اس سے جمعہ کا دن ویسے کم ہی ان کے حق میں اچھا ثابت ہوتا ہے. مومنوں کے لیے تو بڑا اچھا ثابت ہوتا ہے، چاہے کوئی بھی شخص کسی بھی سیاسی جماعت کو سپورٹ کرتا ہے یا کوئی بھی زندگی میں کام کرتا ہے، جج ہے، بیوروکریٹ ہے، جرنیل ہے، سیاستدان ہے، ٹیچر ہے، ڈاکٹر ہے، عام سٹیزن ہے، کچھ بھی ہے. لیکن جو بندہ 2 نمبر ہوتا ہے، میں نے دیکھا ہے کہ جمعے کے دن نا اکثر اس کی گڑبڑ پکڑی جاتی ہے. سو ابھی سین یہ ہے جی کہ اب اصل جو فیصلہ آنا ہے نیب قوانین میں ترامیم کا، اس میں چونکہ یہ تقریباً سب کے سب پھنستے ہیں، جتنے بھی پی ڈی ایم حکومت میں بڑے بڑے سٹیک ہولڈرز تھے، یہ بڑے بڑے برج الٹ سکتے ہیں اگر یہ فیصلہ ان کے خلاف آ گیا. اور توشہ خانہ کیس میں چونکہ 14 کروڑ روپے تک کی کرپشن کا عمران خان پہ جو الزام یہ لگا رہے ہیں، عمران خان یہ جانتے ہوئے بھی کہ جھوٹے الزامات ہیں. ابھی آپ نے دیکھا توشہ خانہ کیس میں ان کی سزا بھی معطل ہوئی انہی گراؤنڈز پہ کہ ان کو سنا ہی نہیں گیا، ان کو دفاع کا موقع ہی نہیں دیا گیا. جج صاحب کو بہت جلدی تھی سزا سنانے کی، ہمایوں دلاور کو. تو آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس فیصلے کو نہ صرف اڑا دیا بلکہ عمران خان کی سزا بھی معطل کر دی. سو توشہ خانہ کیس میں تو کچھ نکلا نہیں، لیکن اس کے باوجود کہ عمران خان نیب قوانین کی ترامیم کو سپورٹ کر کے بڑی آسانی سے نکل سکتے ہیں، کیونکہ اس میں یہ بھی ایک شک ہے کہ 50 کروڑ روپے سے ایک پیسہ بھی اگر کم کسی نے چوری کیا ہے یا کرپشن کے الزامات ہیں تو آپ نیب اس کو پوچھ نہیں سکتا نئی ترامیم کے مطابق. تو عمران خان اس کے خلاف کھڑے ہیں. وہ کہتے ہیں بے شک میرے پہ الزام 14 کروڑ کا ہے، یہ 40 کا لگا دیں، جتنے مرضی کا لگائیں، میں اس سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. اور ان کے وکیل یہ بھی بتا رہے ہیں کہ انہوں نے آدھی دفعہ بھی یہ نہیں کہا کہ مجھے کب نکالنا ہے نکالو، مجھے کچھ کرو میرے کیس کا. ہاں یہ ضرور پوچھتے ہیں کہ یہ سماعت کیوں ملتوی ہوئی ہے، اس کی کیا وجہ ہے، اور ساتھ ساتھ وہ ڈالر کا کیا ریٹ چل رہا ہے، مہنگائی کا کیا ریٹ ہے، بجلی کے نرخوں کا کیا حساب کتاب ہے، کھانے پینے کا عوام کا کیا حساب کتاب ہے. یہ چیزیں جو ہیں وہ عمران خان باقاعدگی سے پوچھتے ہیں اور اس پہ بڑی تشویش کا اظہار کرتے ہیں بقول ان کے وکلاء جو ملتے ہیں ان سے اٹک جیل میں. چودھری پرویز الہی صاحب کو آج اڈیالہ جیل جو ہے منتقل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. ان کو چلے اس حد تک ریلیف مل گیا ہے، لیکن عمران خان کا کیا جرم ہے کہ ان کو باوجود عدالتی حکم کے کہ جس میں اڈیالہ جیل میں رکھنا لکھا تھا، ان کو جان بوجھ کے گندی اٹک جیل میں رکھ دیا ہے کہ جہاں پہ کوئی اے بی کلاس نہیں ہے. سو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. آنے والے دنوں میں کچھ بڑی تبدیلیاں، بڑے بڑے سرپرائزز جو ہیں وہ دیکھنے کو مل سکتے ہیں. قاضی فائز صاحب پہ جو اتنا سٹگما لگ گیا ہے کہ ساڈا جج ہے، تو امید ہے کہ قاضی صاحب بھی آئین کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور کرپٹ عناصر کا یہ جو کلیم ہے کہ وہ ان کے جج ہیں، اس کلیم کو وہ غلط ثابت کریں گے انشاءاللہ. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.